बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का यौम पैदाइश। मज़ार कायद पर तब्दीली गार्ड्स की पुरवकार तकरीब। पाक फौज के चाको चौबंद दस्ते की सलामी, फ़राइज़ संभाल लिए। मेजर जनरल इफ्तिखार हुसैन चौधरी तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। मज़ार पर फूल रखे और फातिहा। बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का यौम पैदाइश जोश और जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। वो मर्द आहन, बेमिसाल रहनुमा, जिसके फौलादी अज़्म, गैर मुतज़लज़ल यकीन, बेलौस क़यादत और बासूल सियासी जिद्दोजहद ने बरे सग़ीर के मुसलमानों को ग़ुलामी और महरूमी के अंधेरों से निकाला, आज़ादी, खुददारी और कौमी वक़ार की रोशनी अता की और पाकिस्तान एक नज़रिए से हकीकत बनकर दुनिया के नक्शे पर उभरा। सदर और वज़ीर आज़म का बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को यौम विलादत पर ख़राज अक़ीदत। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह जमहूरियत, इंसाफ और बराबरी के अलम बरदार थे। ये इक़दार हमारे कौमी सफ़र का मरकज़ है। सदर आसिफ अली ज़रदारी का पैगाम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, कायद आज़म के सुनहरी उसूल ईमान, इत्तेहाद, तंजीम न सिर्फ दरख्शां कौमी मुस्तक़बिल की ज़मानत है, बल्कि पाकिस्तान की आने वाली नस्लों के लिए भी मशअल राह हैं। कायद आज़म की यौम पैदाइश पर मुसल्लह फ़ौज का बाबा कौम को ख़िराज अक़ीदत। ISPR के मुताबिक मुसल्लह फ़ौज कायद आज़म के मजबूत, खुद मुख्तार और जमहूरी पाकिस्तान के लिए कोशा है। अस्करी क़यादत का कायद आज़म की मिसाली क़यादत, आइन पसंदी से रहनुमाई हासिल करने के अज़्म का आदा। मुसल्लह फ़ौज हर चैलेंज से निमटने के लिए तैयार है। मुसल्लह फ़ौज मादरे वतन की सरहदों के दिफा के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर आज़म की पेशकश पर अपोजिशन मुज़ाकरात के लिए तैयार। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का सियासी और माशी बहरान से निकलने के लिए नए मिसाक की ज़रूरत पर इत्तेफ़ाक। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का बानी PTI से नए मिसाक पर दस्तखत कराने की जिम्मेदारी लेने का ऐलान। अपोजिशन अलायंस के अहम इजलास में फैसला। महमूद अचकज़ई की सरबराही में अपोजिशन कायदीन की 5 घंटे तवील मुशावरत। इजलास में शफाफ इंतखाबात और नए इलेक्शन कमिश्नर की तकर्रुरी पर मुज़ाकरात पर भी आमादगी का इजहार। इजलास में आईनी और जमहूरी इक़दार के इस्तेहकाम के लिए बातचीत पर इत्तफाक हुआ। मुशावरती अमल में महमूद अचकज़ई, नासिर अब्बास, सलमान अकरम और असद कैसर शरीक हुए। फीसदी हम बात करने को तैयार हैं कि आप किस मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। आपका जो मेजर कंपोनेंट है वो मुज़ाकरात नहीं करना चाहता। आज भी उनके एक ओहदेदार का आया हुआ है कि हमने मुज़ाकरात जो है वो एस्टेब्लिशमेंट से करने हैं। वो जब से सियासत में आया है उसको नशा है एस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात का। आज भी एक दोगली पॉलिसी उन्होंने अपनाई हुई है। हुकूमत 100% मुज़ाकरात के लिए तैयार है। बानी को सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट से बात करने का शौक है। दोगली पॉलिसी अपनाई हुई है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रोग्राम खबर वद मालिक में गुफ्तगू। कहा, बानी दहशत गर्दी के मसले पर साथ चले तो अच्छी शुरुआत होगी। कौमी मसाइल पर रियासत के साथ हो तो रास्ता निकल सकता है। PTI के रद्द अमल पर वज़ीर आज़म की दावत नॉन स्टार्टर है। अपोजिशन की दीगर जमातों को भी सवाल करना चाहिए, आप किस मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। ग्रे एरिया से निकले, इख्तलाफ रखें, बयान दें, लेकिन दोस्त दुश्मन में तफरीक करें। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ने मजमूई पैगाम दिया, किसी मखसूस सियासी जमात तक महदूद नहीं। भारतीय सरपरस्ती में काम करने वाले दहशतगर्द और सहूलतकारों को नहीं छोड़ा जाएगा। सियासी अनासिर हो या कोई भी, मुल्की इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाने की इजाजत नहीं। दहशतगर्दी, जराइम, सियासी मफाद का गठजोड़ यकसर मुस्तरद करते हैं। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का 2 टोक मौक़िफ़। अस्करी क़यादत ने वाज़ेह किया, मुसल्लह अफ़वाज और अवाम के दरमियान तफरका डालने वालों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा, हुकूमत, मुसल्लह अफ़वाज और अवाम की मुश्तरका कोशिशों से पाकिस्तान यकीनी तौर पर इस्तेहकाम और तरक्की की तरफ बढ़ रहा है। आलमी सतह पर पाकिस्तान की इज्जत और वक़ार बुलंद हो रहा है। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में बलूचिस्तान में जारी खुसूसी तरक्याती इक़दामात को सराहा गया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कौमी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाक फ़ौज की सलाहियतों पर एतमाद का इजहार किया।
میدان جنگ میں پیشہ ورانہ مہارت کے اعلیٰ ترین معیار کو بھی برقرار رکھنے کی ہدایت۔ شرکا کا غزہ میں مستقل جنگ بندی، بلا روک ٹوک انسانی امداد کی رسائی اور فلسطینی ریاست کے لیے قابل اعتماد راستے کا بھی مطالبہ۔ شرکا کا حالیہ دہشت گردی کے واقعات میں جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں کو خراج عقیدت۔ آپ کی دعاؤں کی بدولت بھارت کو وہ سبق سکھایا جو زندگی بھر یاد رکھے گا۔ آپ کشمیر اور پاکستان کو ایک کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا مظفر آباد کے طلباء میں لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب۔ کہا زنجیریں کاٹنے کا فیصلہ کر لیں تو وہ دن آئے گا جب مقبوضہ کشمیر آزاد ہوگا۔ اتحاد اور یکجہتی کے ذریعے کشمیریوں کو ان کا حق دلوائیں گے۔ مجھے تانے دیے جاتے تھے کہ لیپ ٹاپ رشوت ہے۔ اگر لیپ ٹاپ رشوت ہوتے تو کیا ڈاکٹر اور انجینئرز بنتے؟ جن کو پی آئی کی نجکاری سمجھ نہیں آ رہی ان سے کہوں گا گیٹ ویل سون۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا کہتے ہیں پی آئی کی تاریخی نجکاری میں وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی کاوش شامل ہے۔ پی آئی کا سالانہ نقصان اب ٹیکس دہندگان کی جیب سے ادا نہیں کرنا پڑے گا۔ پی آئی کی عظمت رفتے کی بحالی کا سفر شروع ہو گیا ہے۔ پی آئی کے سالانہ نقصان کا بوجھ حکومت پر نہیں ہوگا۔ مشین نجکاری محمد علی کہتے ہیں وہ قیمت ملی جو پہلے کوئی دینے کو تیار نہیں تھا۔ پی آئی کی نجکاری سے حکومت کو 55 ارب روپے ملیں گے۔ 125 ارب ایئر لائن میں جائیں گے۔ 18 پال طیاروں میں سے 12 لیز پر ہیں۔ مستقبل میں پی آئی کے جہازوں میں اضافہ ہوگا۔ حکومت 15 سال تک ایئر لائن نہیں کھولے گی۔ نجکاری کمیشن بورڈ نے پی آئی کے لیے عارف حبیب کنسورشیم کی بولی کی منظوری کی سفارش کر دی۔ نجکاری کمیشن بورڈ کا بولی کی رقم پر اطمینان کا اظہار۔ عارف حبیب کنسورشیم کا پی آئی کے باقی 25% شیئرز بھی خریدنے کا فیصلہ۔ عارف حبیب کنسورشیم پی آئی کے 100% شیئرز خریدے گا۔ عارف حبیب کا کہنا تھا کنسورشیم پی آئی کے بقیہ 25% شیئرز 90 دن میں خرید لے گا۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن آئندہ 90 دنوں میں 100% پرائیویٹ کمپنی ہوگی۔ فوجی فرٹیلائزر بھی عارف حبیب کنسورشیم میں شامل ہو گئی۔ عارف حبیب کنسورشیم کو بقیہ 25% شیئرز کے فروغ سے 45 ارب روپے اضافی حاصل ہوں گے۔ عارف حبیب کنسورشیم پی آئی اے کے 75% شیئرز 135 ارب روپے میں خرید چکا ہے۔ 4 سال سے شہباز شریف کی حکومت ہے، شکر ادا کرنا چاہیے، پہلی نجکاری ہو گئی۔ سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کے پروگرام دی رپورٹرز میں گفتگو کا شہباز شریف اور اسحاق ڈار کا بس چلتا تو یہ نجکاری کبھی نہ ہوتی۔ سب کو پتہ ہے کس طرح یہ نجکاری ہوئی۔ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان جمعے کو پاکستان آئیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے مختلف اہم شخصیات سے ملاقاتیں کریں گے۔ اسلام آباد کی ضلعی انتظامیہ نے جمعے کو تعطیل کا اعلان کر دیا۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ آئی سی ٹی، سی ڈی اے، انتظامیہ، پولیس اور سرکاری اسپتالوں پر اطلاق نہیں ہوگا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں مسیحی برادری کرسمس کا تہوار بھرپور جوش و جذبے کے ساتھ منائے گی۔ مختلف شہروں میں کرسمس ٹریز کی تیاری کے ساتھ ساتھ تمام چرچز کو انتہائی خوبصورتی سے سجایا گیا۔ لاہور میں کرسمس کی مناسبت سے لبرٹی گول چکر پر خوبصورت سجاوٹ کی گئی۔ 40 فٹ اونچا کرسمس ٹری بنایا گیا ہے۔ کیک اور مٹھائیاں تقسیم کی جائیں گی۔ کرسمس کی مناسبت سے گرجا گھروں میں خصوصی عبادات اور دعائیہ تقریبات کا انعقاد کیا جائے گا۔ اس موقع پر ملک کی ترقی، قیام امن اور سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں مانگی جائیں گی۔ ریڈ لائن کراچی کے مستقبل کے لیے ضروری منصوبہ ہے۔ منصوبے کی تاخیر لاکھوں مسافروں کو متاثر کرتی ہے۔ بی آر ٹی ریڈ لائن کی عمل درآمد میں حائل رکاوٹیں فوری دور کی جائیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی ہدایت۔ اے ڈی بی کے تعاون سے جاری ترقیاتی منصوبوں پر اجلاس میں کہا اے ڈی بی سندھ کا اہم ترین ترقیاتی شراکت دار ہے۔ وزیر اعلیٰ نے محکمہ ٹرانسپورٹ کے بڑے منصوبوں کا بھی جائزہ لیا۔